अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत और आफ़ियत से होंगे। सबसे पहले आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आपने मेरी वीडियो देखने के लिए अपने कीमती वक़्त में से कुछ वक़्त निकाला। और अगर आप लोग तजवीज़ सीख रहे हैं तो आप अपने साथ अच्छा कर रहे हैं, आप अपने साथ इंसाफ़ कर रहे हैं और आपको ये सीखनी भी चाहिए। चलिए आइए सबक पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नून पेश नू, स्वाद जे सुई, नुसुई, बाता ज़बरबत, नुस्ख़ीबत। वक्त की सूरत में भी नुस्ख़ीबत, ठीक है, क्योंकि ता पहले ही साकिन है तो साकिन करके ही वक्फ करना था। हमज़ा ज़बर आ, सारा ज़बर सर, असर, नून ज़बर ना, असर ना, असर। नून साकिन करके इधर वक्फ करेंगे। रा पुर है, रा को मोटा करके पढ़ेंगे। वाव ज़बर वा, सीन तो ज़बर सक़, फसक़, नून ज़बर ना, फसक़ना, फा ज़बर फा, रा गईन ज़बर रा, फ़ारा, ता ज़बर ता, फ़ाराग़ता। वक्त की सूरत में फ़राग़त। वसत होना वे तो पे मैंने कलकला किया था। कलकला कैसे करते हैं? 5 हरूफ कलकला हैं, जब वो साकिन होने की हालत में थोड़े से हिलाकर पढ़े जाते हैं। तो हरूफ कलकला में से है क़ाफ़, तौ, बा, जीम, दाल। ये 5 हरूफ कलकला हैं। इनको जब ये साकिन हो, जब इनके ऊपर जज़म या सुकून आ जाए तो ये थोड़ा सा हिलाकर पढ़ते हैं। जज़म या सुकून क्या है? ये जो ऊपर दाल की शक्ल में बनी होती है, इसको जज़म या सुकून कहते हैं। और जिस हर्फ पर ये जज़म आ जाए उसको साकिन कहते हैं। फ़रग़ता में रा और ग़ैन को पूर्व पढ़ना है, इसको पूर्व पढ़ने का आपने पूरा ख्याल रखना है। यहाँ तक तो पढ़ ली हमने जज़म की मिसाल। अब नीचे जो हम पढ़ना शुरू जो वक्फ नीचे लाइन में जो है हरूफ मद्दा की मिसालें शुरू हो रही हैं, ठीक है। हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ वाओ या। इन 3 लाइनों में जो हम मशक करेंगे ना वो वाओ मद्दा की करेंगे। चले मैं आपको पढ़कर बता देती हूँ। ता हमज़ा ज़बर ता, ता वाओ पेश तू, ता तू। नून ज़बर ना, ता तू ना। ता के बाद जो अलिफ है ये असल में अलिफ नहीं हमज़ा कहलाता है। जब अलिफ के ऊपर कोई हरकत ज़बर ज़ेर पेश जज़म कुछ भी आ जाए तो उसको हमज़ा कहते हैं। ता के बाद जो वाव है, वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो ये वाव मद्दा कहलाता है और इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। एक अलिफ यानी 2 हरकत कह ले या फिर एक मुट्ठी को खोलने या बंद करने में जितना वक्त लगता है उतना इसको खींचते हैं। वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो ये वाव मद्दा होता है, इसको खींचकर पढ़ते हैं। वाव साकिन माक़बल मज़मूम, अरबी में इसको कहते हैं वाव साकिन माक़बल मज़मूम, ठीक है। अरबी में पेश को ज़म्मा कहते हैं। तो इसको तूना को खींच के तूना ऐसे पढ़ना है। और जब हम इसके ऊपर वक्फ करेंगे तो नून साकिन होगा, तो साकिन होने की वजह से नून साकिन होने की वजह से तूना पे जो हम खींच रहे हैं एक अलिफ के बराबर, फिर इसको हम 3 अलिफ के बराबर खींचेंगे, क्योंकि ये मद का कायदा है कि हरूफ मद्दा के बाद मद या सुकून हमज़ा या सुकून आ जाए तो वहाँ पर मद होती है। तो यहाँ पर चूँकि नून जो है वो साकिन तो नहीं है, लेकिन हम ख़ुद साकिन कर रहे हैं वक्फ़ की हालत में, तो यहाँ पर मद्दे वक्फ़ी आर्जी होगी, यानी कि आर्जी तौर पर हम इसको थोड़ा सा खींच कर पढ़ेंगे। ता तूना, ता तून। यासीन पेश युस, क़ाफ़ बा ज़बर क़ौ, युस क़ौ। नून ज़बर ना, युस क़ौना। युस क़ौना में क़ाफ़ वाव साकिन से पहले क़ाफ़ के ऊपर ज़बर आया है तो ये हरूफ लीन है। हरूफ लीन जो है ये खींच कर नहीं पढ़ते, बल्कि इनको नरमी से पढ़ते हैं, बग़ैर खींचे और झटका और बग़ैर झटका दिए। युस क़ौना। लेकिन इनके बाद अगर सुकून आ जाए तो यहाँ इन पर भी मद होती है, जैसे तातूना में तातून,
یسقون پہ جب وقف کریں گے تو ہم اس کو پڑھیں گے یسقون، پھر اس کے اوپر جو ہے مد ہوگی، پھر اس کو ہم 3 الف کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے۔ یا فا زبر یف، عین زبر ع، یفع، لام واو پیش لو، یفعلو، نون زبر نا، یفعلون، یفعلون، یا عین زبر یا، میم زبر ما، یعم، لام واو پیش لو، یعملو، نون زبر نا، یعملون، یعملون، یا عین زبر یا، لام زبر لا، یعلا، میم واو پیش مو، یعلمو، نون زبر نا، یعلمون، یا ضاد زبر یض، ح زبر ح، یضح، کاف واو پیش کو، یضحکو، نون زبر نا، یضحکون، یا کاف زبر یک، سین زیر سی، یکسی، با واو پیش بو، یکسیبو، نون زبر نا، یکسیبون، یا دال زبر ید، خو پیش خو، یدخو، لام واو پیش لو، یدخلو، نون زبر نا، یدخلون، یدخلون میں دال حروف قلقلہ میں سے ہے، ساکن ہونے کی وجہ سے یہاں پر قلقلہ کریں گے۔ یدخلون، قلقلہ یعنی تھوڑا سا ہلا کر پڑھیں گے، یدخلون، یا نون زبر یاں، ضا پیش زو، ینظو، غا واو پیش رو، ینظرو، نون زبر نا، ینظرون، یہاں نون ساکن کے بعد نون ساکن پر اخفا ہوگا۔ اخفا یعنی کہ جب آپ اس کو پڑھ رہے ہیں تو آپ کو خود ہی محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کی آواز ناک میں جا کے کہیں چھپ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ نون ساکن کے بعد حروف ہلکی کے علاوہ اور لام اور را کے علاوہ کوئی اور حرف آ جائے تو وہاں پر اخفا کرتے ہیں۔ حروف اخفا 15 ہیں، 6 حروف لین ہیں، 6 حروف یرملون ہیں، 6 حروف ہلکی ہیں، لام را ہے، قطب جدین ہے، یہ الگ الگ حروف ہیں۔ 15 حروف ایسے ہیں کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد وہ آ جائیں تو وہاں پر اخفا کرتے ہیں۔ لام را اور حروف ہلکی کو تو آپ بالکل ہی نکال دیں، ٹھیک ہے۔ ینظرون، حروف ہلکی 6 ہیں، حمزہ، ہا، عین، حا، غین، خا۔ اخفا کے قاعدہ میں حروف ہلکی کا زبانی یاد کرنا بہت ضروری ہے، یہ آپ کو آنے چاہیے زبانی۔ حمزہ، ہا، عین، حا، غین، خا، اگر یہ 6 حروف نون ساکن یا تنوین کے بعد آ جائیں تو وہاں پر اخفا نہیں ہوتا۔ اخفا کی 2 جگہ ہیں، نون ساکن اور تنوین۔ تنوین یعنی 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں۔ نون ساکن یعنی جس نون پر جزم یا ساکن ہو اس کو نون ساکن کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اخفا کی 2 جگہ ہیں، نون ساکن اور تنوین۔ نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف ہلکی کے علاوہ لام اور را کے علاوہ کوئی اور حرف آ جائے تو وہاں پر اخفا کر کے یعنی کہ ناک میں آواز چھپا کر جو ہے اخفا کرتے ہیں۔ اور اخفا کتنی دیر کرتے ہیں؟ اخفا کی مقدار 1 الف کے برابر ہے، تو ایک الف کے برابر رک کر اخفا کرتے ہیں۔ ایک مٹھی کو کھولنے یا بند کرنے میں جتنا ٹائم لگتا ہے اس کو 1 الف کی مقدار کہتے ہیں۔ بہت شکریہ میری ویڈیو دیکھنے کا اور تجوید سیکھنے کا بھی۔ تجوید آپ لازمی سیکھیں، تو یہ بہت ضروری ہے سیکھنا، جیسے دنیا کی پڑھائی بہت ضروری ہوتی ہے دنیا کے لیے، تو یہ قرآن کی پڑھائی بھی بہت ضروری ہے اپنی آخرت سنوارنے کے لیے، لیکن یہ بہت کم لوگ سمجھتے ہیں۔ آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔